अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। मैं हूं उरूज फातिमा और खबरनामे के साथ मैं हूं मनाजिर हुसैन। नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। नाज़रीन, खेल की खबरें लिए मैं हूं आपके साथ समी इकबाल। और बदलते मौसम की खबरें लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। न्यूज़ हेडलाइंस। पुरअमन एहतजाज और इज्तिमा बुनियादी हक है, लेकिन किसी भी किस्म के तशद्दुद या इंतशार की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। सियासी जमातें जमहूरी रवायात और उसूलों के मुताबिक हुकूमत साजी के लिए मुशावरत में मसरूफ़ हैं। उम्मीद करते हैं कि ये अमल बाहमी अफ़हाम तफ़हीम के साथ जल्द मुकम्मल होगा। दुश्मन कुव्वतों का एजेंडा आगे बढ़ाने के लिए इंतशार बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़। आम इंतखाबात मुल्क में जमहूरियत के फरोग की तरफ अहम कदम है। इंतखाबी अमल में नुमायां टर्नआउट को आलमी सतह पर तस्लीम किया गया। जरूरी है कि तमाम स्टेक होल्डर्स ये एहसास करें कि जीत और हार जमहूरी अमल का हिस्सा है। इंतखाबी बेज़ाब्तगियों से मुताल्लिक किसी के खदशात हैं तो वो मुतल्लका कानूनी फोरम से रुजू करे। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़। इलेक्शन कमीशन की कमिश्नर रावलपिंडी के आम इंतखाबात में मुबैना बेज़ाब्तगियों के इल्ज़ाम की सख्ती से तरदीद। किसी ओहदेदार ने नताइज की तब्दीली के लिए कभी हिदायत जारी नहीं की। किसी भी डिवीजन का कमिश्नर DRO होता है, ना ही RO या प्रिजाइडिंग ऑफिसर। मामले की जल्द मुकम्मल इंक्वायरी की जाएगी। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा का कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जामात पर रद्द अमल। इल्जामात लगाना हक है, लेकिन सबूत भी पेश करना होता है। इल्ज़ाम लगा दें बेबुनियाद, ना उसमें कुछ ज़रा सी भी सदाकत हो, ना ज़रा सी कोई सच्चाई हो, ना कोई सबूत पेश करें। ये आप कुछ भी इल्ज़ाम लगा सकते हैं। कल मुझ पर कोई चोरी का इल्ज़ाम लगा दें, कोई कत्ल का इल्ज़ाम लगा दें। भाई इल्ज़ाम लगाना आपका हक है, तो मगर साथ साथ वो फ़राइज़ भी दे दीजिए, तो कुछ सबूत भी पेश कर देना। अच्छा बुरा की बात में तयन होगा। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का कमिश्नर रावलपिंडी के इल्ज़ामात का सख्त नोटिस। गैर जानिबदाराना इंक्वायरी के लिए आला सतह कमेटी तश्कील देने का हुक्म। हक़ाइक़ को सामने लाया जाएगा। निगरान वज़ीर आला पंजाब। कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जामात झूठ का पलंदा और जमहूरी अमल को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने की साजिश। मुस्लिम लीग नून का कमिश्नर रावलपिंडी का नाम ECL में शामिल करने का मुतालबा। एक हफ्ते के रवाबित और टेलीफोन कॉल्स का रिकॉर्ड चेक किया जाए। बगैर सबूत इल्जाम तराशी करने वाला कड़ी सजा का मुस्तहिक है। मरियम औरंगजेब की लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। हुकूमत साजी के लिए मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में मुशावरती अमल जारी। दोनों जमातों की कोऑर्डिनेशन कमेटी का इस्लामाबाद में इजलास। मामलात में नुमायां पेशरफ्त। आइंदा नशिस्त पीर को होगी। मजबूत जमहूरी हुकूमत ही मुस्तहकम पाकिस्तान की जमानत है। अरकान का इत्तेफाक। हुकूमत साजी और सियासी रवाबित के लिए MQM पाकिस्तान का इक़दाम। 3 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील। गवर्नर सिंध कामरान जसोरी, सैयद मुस्तफ़ा कमाल और डॉक्टर फारूक सत्तार कमेटी में शामिल। माशी सूरत हाल और दीगर चैलेंजेस का हल पार्लिमान ही दे सकती है। नफरत और इंतशार की सियासत खत्म करते हुए मुल्क को इस्तेहकाम देना होगा। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी की कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इंसानी वसाइल की तरक्की और दुरुस्त फैसला साजी से मुल्क को खुशहाली की राह पर गामजन किया जा सकता है। पायदार तरक्की के लिए अवामी शमूलियत जरूरी है। वतन अजीज में आगे बढ़ने के लिए हर शोबा जिंदगी बेपनाह सलाहियतों का हामिल है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी। गजा पर इस्राइली हमले, मजीद 103 फलस्तीनी शहीद। मजमूई तादाद 28,858 हो गई। 68,667 से जायद जख्मी। खाने पीने की अशिया की शदीद किल्लत। गजा में ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए मजीद इमदाद की फौरी ज़रूरत है। अक़वाम मुत्तहिदा।
ईरान की 2 बड़ी गैस पाइपलाइंस पर इसराइली हमले का इंकशाफ। यौमिया पैदावार का तकरीबन 15% मुतासर, लाखों सार्फिन को गैस की फराहमी मुअत्तल। हमलों के लिए ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में मुकम्मल मालूमात और गैर मामूली महारत दरकार थी, मीडिया रिपोर्ट्स। भारतीय मसालिम के खिलाफ कश्मीरी सरापा एहतजाज। नरेंद्र मोदी के दौरे से कबल मकबूजा वादी फौजी छावनी में तब्दील। मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई में तेजी, निहत्ते कश्मीरियों की जिंदगी अजीरन। भारत में किसानों का एहतजाज जारी, हुकूमत के साथ मुज़ाकरात बेनतीजा खत्म। किसानों ने भारत बंद तहरीक का आगाज कर दिया। दिल्ली हरियाणा बॉर्डर पर पुलिस और किसानों के दरमियान शदीद झड़पें। पुलिस का मुजाहिरीन पर लाठी चार्ज और आंसू गैस का इस्तेमाल, मुतादिद किसान जख्मी। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर धोखाधड़ी का इल्जाम साबित। न्यूयॉर्क की अदालत ने $35.5 करोड़ जुर्माना आयद कर दिया। 3 बरस तक न्यूयॉर्क की किसी भी कॉरपोरेशन में अफसर या डायरेक्टर के तौर पर काम नहीं कर सकते। डोनाल्ड ट्रंप ने सजा को सियासी इंतकाम करार दे दिया। बारिश बरसाने वाला सिस्टम मुल्क में दाखिल। खिते पोटोहार, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर झक्कर, तेज हवाओं, गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। बाज़ मकामात पर याला भारी भी मुतवक्के। गिलगित बल्तिस्तान की खूबसूरत वादी फंडर में सरमाई खेलों का 3रा एडिशन आइस हॉकी टूर्नामेंट इख्तिताम पजीर। मर्दों के इवेंट में गजर आईबैक्स की कामयाबी, ख्वातीन में फंडर आईबैक्स ने टाइटल अपने नाम किया। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों की तफसील की जानिब बढ़ते हुए सबसे पहले आपको आगाह करेंगे कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि पुरअमन एहतजाज और इज्तिमा बुनियादी हक है, लेकिन किसी भी किस्म के तशद्दुद या इंतशार की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी और कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। अपने बयान में वज़ीर आज़म ने कहा कि सियासी जमातें जमहूरी रवायात और उसूलों के मुताबिक हुकूमत साजी के लिए मुशावरत में मसरूफ़ हैं। उम्मीद करते हैं कि ये अमल बाहमी फ़हम व तफ़हीम के साथ जल्द मुकम्मल होगा। निगरान हुकूमत इस मरहले पर सब्र व तहम्मुल की अपील करती है। अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि हालिया आम इंतखाबात मुल्क में जमहूरियत के फ़रोग की तरफ अहम कदम है। इंतखाबी अमल में नुमाया टर्न आउट को आलमी सतह पर तस्लीम किया गया। इलेक्शन के बाद ये ज़रूरी है कि तमाम स्टेक होल्डर्स ये एहसास करें कि जीत और हार जमहूरी अमल का हिस्सा है। ताहम इंतखाबी बेज़ाब्तियों से मुतालिक अगर खदशात हैं तो वो जमातें और अफराद मुतल्लिका कानूनी फ़ोरम से रुजू कर सकते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि पार्लियामेंट, अदलिया और मखनना मुतहरिक रियासती सतून है और बिला इंतयाज़ इंसाफ फराहम करने के लिए हम वक्त तैयार हैं। उन्होंने कहा कि दुश्मन क़ुव्वतों के एजेंडे को आगे बढ़ाने की खातिर इंतशार बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात में मुबैना बेज़ाब्तियों से मुताल्लिक कमिश्नर रावलपिंडी के इल्ज़ामात की सख्ती से तरदीद की है। इलेक्शन कमीशन के एलामिये में कहा गया है कि इदारे के किसी ओहदेदार ने इंतखाबी नताइज की तब्दीली के लिए कमिश्नर रावलपिंडी को कभी कोई हिदायत जारी नहीं की। किसी भी डिवीजन का कमिश्नर ना तो DRO होता है और ना ही RO या प्रिजाइडिंग ऑफिसर। कमिश्नर का इलेक्शन के इनेकाद में कोई बराह रास्त अमल दखल नहीं होता। तर्जुमान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन इस मामले की जल्द इंक्वायरी करेगा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कमिश्नर रावलपिंडी के बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि अगर इल्ज़ामात लगाए जाएं तो सबूत भी पेश करना होता है। उनका मजीद कहना था कि कल कोई कत्ल या चोरी का इल्ज़ाम भी लगा सकता है। इल्ज़ाम लगा दें बेबुनियाद, ना उसमें कुछ ज़रा सी भी सदाकत हो, ना ज़रा सी कोई सच्चाई हो, ना कोई सबूत पेश करें। ये आप कुछ भी इल्ज़ाम लगा सकते हैं। कल मुझ पर कोई चोरी का इल्ज़ाम लगा दें, कोई कत्ल का इल्ज़ाम लगा दें। भई इल्ज़ाम लगाना आपका हक है, तो मगर साथ साथ वो फ़राइज़ भी दे दीजिए, तो कुछ सबूत भी पेश कर देना। अच्छा बुरा की बात में तयन होगा। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कमिश्नर रावलपिंडी के इल्ज़ामात पर सख्त नोटिस लेते हुए गैर जानिबदाराना तहकीकात का हुक्म दिया है। वज़ीर आला ने इंक्वायरी के लिए आला सतह कमेटी तश्कील देने की हिदायत की है ताकि असल हक़ाइक़ को सामने लाया जाए।
मुस्लिम लीग नून ने कहा है कि कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जामात झूठ का पलंदा और जमहूरी अमल को अदम इस्तेहकाम से दोचार करने की साजिश हैं। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मरकजी रहनुमा मरियम औरंगजेब ने कहा कि कमिश्नर रावलपिंडी का नाम ECL में शामिल किया जाए और 1 हफ्ते के रवाबित और टेलीफोन कॉल्स का रिकॉर्ड चेक किया जाए। बगैर सबूत इल्जाम तराशी करने वाला कड़ी सजा का मुस्तहिक है। रिपोर्ट कर रहे हैं ताहिर जाफरी। मुस्लिम लीग नून की मरकजी तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने मॉडल टाउन लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि इंतखाबी नताइज की तैयारी के जिम्मेदार कमिश्नर नहीं ROs और DROs हैं। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा ने किसी भी सबूत के बगैर धांधली के संगीन इल्जामात लगाए। निगरान हुकूमत इस सूरत हाल का नोटिस लेते हुए कमिश्नर के खिलाफ तहकीकात का आगाज करे। कमरुल इस्लाम साहब 13,530 की लीड है। इब्रार अहमद साहब 11,441 की लीड है। हनीफ अब्बासी साहब 14,036 की लीड है। चौधरी फरूख अल्ताफ साहब 4,023 की लीड है। 50,000 की लीड के ऊपर ठप्पे लगाकर पिंडी डिवीजन के हारे हुए कैंडिडेट्स को जितवाया गया। ये फरमा रहे हैं कमिश्नर साहब। आप चीफ जस्टिस पे इल्जाम लगा रहे हैं, आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर इल्जाम लगा रहे हैं, आप नीचे ROs पर इल्जाम लगा रहे हैं, आप DROs पर इल्जाम लगाएं। जैसे फॉर्म 45 नकली बनाकर डिजिटली अपलोड किए जाते हैं, उसी तरह EU की प्रेस रिलीज, ऑफिशियल प्रेस रिलीज को फोर्ज किया जाता है। वो EU बेचारों को हफ्ते के दिन रद्द अमल देना पड़ता है कि ये प्रेस रिलीज जाली है। केयर टेकर गवर्नमेंट से मुतालबा कर रही हूँ, जिनके ये कमिश्नर हैं, मैं उनको मुतालबा कर रही हूँ कि वो एक तो इनको ECL पे डालें, तहकीकात करें, इनके पूरे 8 दिन और उससे पहले का रिकॉर्ड, इनकी पूरी की पूरी रिकॉर्ड को अपनी तहवील में लेकर उसको इन्वेस्टिगेट किया जाए कि किन लोगों के साथ इनके राब्ते थे। मरियम औरंगजेब ने कहा कि सियासी कुव्वतों की तवील जदोजहद और कुर्बानियों के बाद मुल्क में जमहूरी अमल को तसलसल हासिल हुआ है। मुल्क में अदालतें और आईनी इदारे मौजूद हैं। इंतखाबी नताइज पर एतराज करने वाले इंतशार फैलाने की बजाय मुतल्लिका इदारों से रुजू करें। खुदारा इस मुल्क के बारे में सोचें। मैं आज भी कहती हूँ, किसी को कोई एतराज है, किसी हल्के के ऊपर एतराज है, किसी भी रिजल्ट के ऊपर एतराज है, किसी एक फॉर्म 45 के ऊपर एतराज है, आप उसको लेके जाएं, इलेक्शन कमीशन के सामने रखें। आपने इल्जाम लगाया है, आप सबूत दें, आप कोर्ट ऑफ लॉ में जाएं, आप चीफ जस्टिस जिसके ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं उसकी अदालत में जाएं, वहां और जजेस भी बैठे हुए हैं। आप इलेक्शन कमीशन में जाएं, कमिश्नर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर के अलावा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी बैठे हुए हैं। आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएं, लाहौर हाई कोर्ट में जाएं, सिंध हाई कोर्ट में जाएं। यार, आप अमेरिका जा रहे हैं। एक सवाल के जवाब में मरियम औरंगजेब ने कहा कि मरकज और सूबों में हुकूमत साजी के लिए मुस्लिम लीग नून का इत्तेहादी जमातों के साथ मुशावरत का अमल जारी है और अभी इस सिलसिले में फैसलों को हतमी शक्ल नहीं दी गई। ताहिर जाफरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। हुकूमत साजी के लिए मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में मशावरती अमल जारी है और दोनों जमातों के दरमियान मामलात में नुमायां पेशरफ्त हुई है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास इस्लामाबाद में हुआ, जिसमें दोनों जानिब से दी गई तजावीज़ पर तफसीली गौर हुआ। ये फैसला हुआ कि मामलात को हतमी शक्ल देने और मज़ीद सिफारिशात के लिए कोऑर्डिनेशन कमेटी की आइंदा नशिस्त पीर को होगी। मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी सेनेटर इसहाक डार, सरदार अयाज सादिक, आज़म नज़ीर तारड़ और मलिक मोहम्मद अहमद खान ने की, जबकि पीपल्स पार्टी के वफ्द में सैयद मुराद अली शाह, कमर जमान कायरा, सईद गनी, नदीम अफजल चंद, नवाब सनाउल्लाह जहरी, शुजा खान और सरदार बहादुर खान शामिल थे। कोऑर्डिनेशन कमेटी के अरकान का इस बात पर इत्तेफाक था कि मजबूत जमहूरी हुकूमत ही मुस्तहकम पाकिस्तान की ज़मानत है। MQM पाकिस्तान ने सियासी राबतों और हुकूमत साजी के लिए 3 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी है। ये कमेटी MQM की राब्ता कमेटी की जानिब से तश्कील दी गई है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी, सैयद मुस्तफ़ा कमाल और डॉक्टर फारूक सत्तार मुज़ाकराती कमेटी के रुकन होंगे। आम इंतखाबात में किसी भी सियासी जमात को वाज़ेह अक्सरियत न मिलने के बायस हुकूमत साजी के लिए सियासी जोड़ तोड़ जारी है। हुकूमत बनाने के लिए किन मराहिल से गुजरना होगा और कानून के मुताबिक कौमी असम्बली का इजलास कब तक बुलाया जा सकता है, तफसील से आगाह कर रहे हैं मलिक उमर। इलेक्शन कमीशन इंतखाबात के इनाकात के बाद 14 दिन के अंदर मुसद्दका नताइज जारी करने का पाबंद है, जिसके बाद आज़ाद उम्मीदवारों को 3 दिन का वक्त दिया जाएगा कि वो किसी सियासी जमात में शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं। अहम मरहला कौमी असम्बली के पहले इजलास का है। आइन के मुताबिक 29 फरवरी या इससे पहले किसी भी तारीख को कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जा सकता है। इजलास से कबल अक़लियतों और ख़वातीन की मखसूस नशिस्तों का तकसीम होना भी जरूरी है। कौमी असम्बली के पहले इजलास की सदारत गुज़िश्ता असम्बली के स्पीकर
اسپیکر راجہ پرویز اشرف کریں گے۔ اس موقع پر 9 منتخب ارکان اسمبلی حلف اٹھائیں گے۔ اس کے بعد اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب عمل میں لایا جائے گا۔ یہ مرحلہ مکمل ہونے کے بعد ملک کے نئے وزیر اعظم کا انتخاب ہوگا۔ وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے 169 ووٹ درکار ہیں، تاہم یہ تعداد اب تک کسی سیاسی جماعت کو حاصل نہیں۔ ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ مسلم لیگ نون کے صدر محمد شہباز شریف کہتے ہیں کہ عدم استحکام کسی کے مفاد میں نہیں، معاشی چیلنجز کا تقاضا ہے کہ سب مل کر ملک کے لیے کام کریں۔ لاہور میں مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کرنے والے 9 منتخب ارکان اسمبلی رشید اکبر نوانی، احمد نواز نوانی، عامر عنایت شاہانی سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم نے پہلے بھی ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا، پاکستان کو مسائل سے نکالنا ہماری ترجیح ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ کچھ عناصر اپنے مذموم ایجنڈے کے لیے انتشار پھیلا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف اپنی ذات اور سیاست کا نہیں، ہمیشہ پاکستان اور عوام کا مفاد سوچتے ہیں۔ اس موقع پر خیبر پختونخوا اسمبلی کے 9 منتخب ارکان ہشام انعام اللہ خان اور ملک طارق اعوان نے مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کیا۔ پیپلز پارٹی کی رہنما شازیہ مری نے کہا ہے کہ معاشی صورتحال اور دیگر چیلنجز کا حل پارلیمان ہی دے سکتی ہے۔ کراچی میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک میں استحکام کے لیے نفرت اور انتشار کی سیاست ختم کرنا ہوگی۔ تفصیل جانتے ہیں سید جہانگیر علی سے۔ نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے شازیہ مری نے کہا کہ جمہوریت کے لیے پیپلز پارٹی نے بے شمار قربانیاں دی ہیں اور ہم ملک میں جمہوریت کے استحکام کے لیے اپنی کوشش کو جاری رکھیں گے۔ ہم نے نفرت اور انتشار کی سیاست کو ختم کرنا ہے، ملک کو استحکام کی ضرورت ہے۔ جمہوریت کے حصول اور جمہوریت کی بقا کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے جتنی قربانیاں دی ہیں وہ پاکستان کے اندر بھی اپنی مثال آپ ہے اور دنیا کے اندر بھی اپنی مثال آپ ہے۔ دیکھیں اس وقت پاکستان کو استحکام کی ضرورت ہے۔ ہم جو ہے وہ امیچور لوگ نہیں ہیں، ہم فسادی نہیں ہیں۔ ہم تو چاہتے ہیں فساد ختم ہو، فتنہ ختم ہو، تقسیم ختم ہو، نفرت ختم ہو۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب امن کی بات کرتے ہیں، اتحاد کی بات کرتے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب مفاہمت کے چیمپئن ہیں۔ انہوں نے کبھی بھی جو ہے اپنے پاس پاورز نہیں رکھی۔ انہوں نے کہا کہ انتخابات میں ہارنے والی جماعتوں کو دھاندلی کے الزامات لگانے سے پہلے متعلقہ فورم سے رجوع کرنا چاہیے تھا اور انتخابات کے اتنے دنوں بعد ان کو یاد آ رہا ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے۔ نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جام خان شورو نے کہا کہ پاکستان میں ملکی یکجہتی کے لیے کام کر رہے ہیں اور آج بھی پیپلز پارٹی کی وہی پوزیشن ہے۔ حیدرآباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار احمد کھوڑو نے کہا کہ سندھ کے عوام نے پیپلز پارٹی کو بھرپور مینڈیٹ دیا ہے، جبکہ سندھ کے وزیر اعلیٰ کے نام کا اعلان سندھ اسمبلی کے اجلاس سے قبل کر دیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ الیکشن میں ہارنے والی جماعتیں عوام کو گمراہ کر رہی ہیں۔ سید جہانگیر علی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ جماعت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا نے امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا استعفیٰ مسترد کر دیا۔ نائب امیر لیاقت بلوچ کی زیر صدارت پارٹی کی مرکزی مجلس شورا کا اجلاس لاہور میں ہوا۔ اجلاس میں انتخابی نتائج اور مجموعی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ مرکزی مجلس شورا نے امیر جماعت اسلامی سراج الحق پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ راولپنڈی میں مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے 9 منتخب رکن قومی اسمبلی حنیف عباسی نے کہا کہ اپنا مینڈیٹ کسی کو چوری نہیں کرنے دیں گے۔ کمشنر راولپنڈی کے من گھڑت اور بے بنیاد الزامات جھوٹ کا پلندہ ہیں، پاکستان کو عدم استحکام کی جانب دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کمشنر راولپنڈی اس انتخابات میں ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ ان کی کوئی انوالومنٹ نہیں بنتی۔ آئینی قانونی کوئی رول، مانیٹرنگ کا رول بھی ان کے پاس نہیں ہے۔ جہاں تک کینڈیڈیٹ کی ایکسیس نہیں ہے، عام لوگوں کی ایکسیس نہیں ہے، میڈیا کی ایکسیس نہیں ہے، تو کمشنر صاحب کو کیسے پتا چل گیا کہ فلاں جگہ ٹھپے لگ رہے ہیں اور میں نے ٹھپے لگوائے ہیں؟ اس وقت پاکستان کے اندر جو سیاسی عدم استحکام کی طرف دھکیلنے کی سازش کی جا رہی ہے اس کا وہ حصہ بنے ہیں۔ 2013 میں بھی راولپنڈی سے مینڈیٹ چھینا گیا، 2018 میں بھی مینڈیٹ چھینا گیا، اب یہ مینڈیٹ پہ ڈاکہ نہیں ڈالنے دیا جائے گا۔ ترک مسلح افواج کے ڈپٹی چیف آف جنرل سٹاف جنرل عرفان اوزرٹ نے نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف سے ملاقات کی۔ ISPR کے مطابق دونوں رہنماؤں نے بحری روابط، باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی میری ٹائم سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ ترک ڈپٹی چیف آف جنرل سٹاف نے پاک بحریہ کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ ترک مسلح افواج کے ڈپٹی چیف آف جنرل سٹاف کے اس دورے سے دونوں برادر ممالک کے مابین بحری تعلقات کو مزید فروغ ملے گا۔
अफगानिस्तान के बारे में खुसूसी मंदूमीन का 2 रोज़ा इजलास कल से दोहा में होगा। अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तान के खुसूसी नुमाइंदे आसिफ दुर्रानी इजलास में पाकिस्तानी वफ्द की क़यादत करेंगे। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक ये इजलास अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की तरफ से बुलाया गया है, जिसका मकसद अफगानिस्तान के साथ बैनुल-अक़वामी रवाबित को मज़ीद बेहतर बनाने की हिकमत अमली पर गौर करना है। इजलास में पाकिस्तान की शिरकत अक़वाम मुत्तहिदा समेत बैनुल-अक़वामी बरादरी के साथ राबते की उन कोशिशों का हिस्सा है जिनका मकसद अफगानिस्तान में पायदार अमन और खुशहाली की राह हमवार करना है। गजा में खान यूनिस के सबसे बड़े अन-नसर अस्पताल पर इस्राइली फौजियों के मुहासरे और हमले के बाद हालात कशीदा हैं। सेहूनी फौज ने तिब्बी अमले को तशद्दुद का निशाना बनाया है और मरीजों के इलाज मुआवजे में रुकावट पैदा की है। बिजली और ऑक्सीजन के मुनक़ता होने के बाद मरीजों के लिए ज़िंदगी की सांस से बहाल रखना नामुमकिन हो गया है। अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी की वजह से जान बहक होने वाले मरीजों की तादाद 5 हो गई है। इस्राइली फोर्सेस के अस्पताल में दाखिले के बाद दर्जनों मरीज और डॉक्टर्स इमारत के अंदर फंस गए हैं। उनके पास पानी है और ना ही खाने पीने की कोई चीज़। काबिज फोर्सेस ने दर्जनों पनाह गुज़ीनों को गिरफ्तार भी किया है। उधर इसराइल के रफा पर हमले बदस्तूर जारी है। हमलों में मुतादिद अफराद शहीद और ज़ख्मी हो गए। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मज़ीद 103 अफराद शहीद और दर्जनों ज़ख्मी हो गए, जिसके बाद अब तक कम अज़ कम 28,858 फ़लस्तीनी शहीद और 68,667 ज़ख्मी हो चुके हैं। यूरोपीय यूनियन ने इसराइल से कहा है कि वह रफ़ा में फ़ौजी कार्रवाई न करे। यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी के सरबराह जोसेफ बोरेल ने इसराइल से गजा के जनूबी शहर रफ़ा में फ़ौजी कार्रवाई से गुरेज करने का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा कि इस तरह की कार्रवाई तबाहकुन इंसानी सूरत हाल को मजीद ख़राब कर देगी। जोसेफ बोरेल ने सोशल मीडिया एक्स पर एक बयान में कहा कि तमाम शहरियों को बैनुल-अक़वामी कानून के मुताबिक और आलमी अदालत इंसाफ के हुक्म का एहतराम किया जाना चाहिए। ICJ के हुक्मनामे में इसराइल को नस्लकुशी की कार्रवाई को रोकने की हिदायत की गई थी। सेहूनी फौज ने फैसले को नज़रअंदाज करते हुए बमबारी की मुहिम मजीद तेज कर दी है। इंसानी हुकूक और इमदादी तंजीमों ने भी रिफाह में इसराइली ज़मीनी हमले के तबाहकुन नताइज से खबरदार किया है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हमदर्दी के इदारे ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि रिफाह के लोग भूख से बेहाल हैं और उनके पास खाने पीने की अशिया की शदीद किल्लत है। जनूबी गजा के 15 लाख आबादी के गुंजान आबाद शहर में इंसानी बहरान की ख़तरनाक सूरत हाल है। गजा की आर्जी पनाहगाहों में गुंजाइश से ज़्यादा लोग क़याम पजीर हैं और बमबारी से सख्त खौफज़दा हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि गजा के अवाम की ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए मज़ीद इमदाद की फ़ौरी ज़रूरत है। उधर मिस्र ने इन खबरों की तरदीद करते हुए कहा है कि वो गजा के साथ अपनी सरहद के करीब एक बफर जोन बना रहा है ताकि 1 लाख फ़लस्तीनियों को रहाइश फराहम की जा सके। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा है कि गजा में जारी बहरान, कत्लेआम और मसाइब को रोकने की कोशिशें जारी हैं। छठे एथनोस्पोर्ट फोरम के मौके पर एक वीडियो पैगाम में सदर एर्दोगान ने कहा कि फोरम में 50 मुख्तलिफ ममालिक के नुमाइंदों की शिरकत अहमियत की हामिल है, जो खित्ते में अमन और एतमाद की फ़ज़ा को फ़रोग़ देने में किरदार अदा करेगी। तुर्किया के सदर का कहना था कि बाहमी ताआवुन गजा में इंसानी अलमिया को ख़त्म करने में मुआवन साबित होगा। हम गजा समेत खित्ते में जारी बहरानों, क़त्ल आम का सद्देबाब करने के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। ईरान की 2 अहम गैस पाइपलाइंस पर इसराइल की जानिब से हमले का इंकशाफ हुआ है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइल की जानिब से रवा हफ्ते ईरान की 2 बड़ी गैस की लाइनों पर निशाना बनाने की वजह से लाखों सार्फिन को गैस की फराहमी मुअत्तल हुई। माहिरीन के मुताबिक इसराइल ने जिस तरह गैस पाइपलाइंस पर हमले किए, उसके लिए ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में मुकम्मल मालूमात और गैर मामूली महारत दरकार थी। पाइपलाइनें तकरीबन 1200 किलोमीटर तक फैली हुई हैं, जिससे रोज़ाना 2 अरब मुकफ़्फ़र कुदरती गैस मुंतकिल होती है। हमलों से ईरान की यौमिया कुदरती गैस की पैदावार का तकरीबन 15% मुतासर हुआ है। ईरान में नए मिसाइलों और जदीद हथियारों की नुमाइश का एहतमाम किया गया। मकामी सतह पर तैयार किए गए माने एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम और कम ऊंचाई वाला फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम शामिल हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक अरमान मिसाइल सिस्टम 120 से 180 किलोमीटर तक बैक वक्त 6 अहदाफ का सामना कर सकता है। अज़रख़श मिसाइल सिस्टम 50 किलोमीटर की रेंज तक 4 फायर टू फायर मिसाइलों के साथ अहदाफ की शिनाख्त और तबाह करने की सलाहियत का हामिल है। बात करेंगे मकबूजा जम्मू व कश्मीर की, जहां आइंदा हफ्ते नरेंद्र मोदी के मुजव्वज़ा दौरे से कबल इलाके में भारतीय फौजियों की तरफ से मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयों में तेज़ी आ गई है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक लोगों की नकलो हरकत पर नज़र रखने के लिए भारतीय फौजियों, पैरामिलिट्री फोर्सेज और पुलिस एहलकारों को शाहराहों और दीगर अहम सड़कों पर बड़ी तादाद में तैनात किया गया है। फौजियों ने सिक्योरिटी सख्त कर दी है और श्रीनगर, कुलगाम, इस्लामाबाद, रामबन, जम्मू, उधमपुर, राजौरी और पुंछ अजला के मुख्तलिफ इलाकों में घर घर तलाशी की कार्रवाइयाँ जारी हैं।
فورسز اہلکاروں نے خاص طور پر جنوبی کشمیر کے اضلاع میں مختلف سڑکوں اور چوراہوں پر ناکے لگائے ہیں جہاں لوگوں کی تلاشیاں اور گاڑیوں کی جانچ پڑتال کی جا رہی ہے۔ یہ سب کچھ مقبوضہ جموں و کشمیر میں خوف و دہشت کی فضا پیدا کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے تاکہ لوگ مودی کے دورے پر اپنے غم و غصے اور ناراضگی کا اظہار کرنے سے باز رہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں کہا کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے لوگ حق خود ارادیت کے ذریعے تنازع کشمیر کا حل چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ بھارت کے ساتھ نتیجہ خیز بات چیت کے ذریعے تنازع کشمیر کے پرامن حل کی وکالت کی ہے، لیکن بھارت کا ماندانہ رویہ اور ہٹ دھرمی ماحول کو خراب اور تنازع کے منصفانہ حل اور خطے میں قیام امن کی راہ میں رکاوٹ پیدا کر رہی ہے۔ مودی حکومت نے تنقیدی رپورٹنگ کرنے پر ایک فرانسیسی صحافی ونسینیا ڈوگناک کو بھارت سے بے دخل کر دیا ہے۔ ڈوگناک بھارت میں سب سے طویل عرصے تک خدمات انجام دینے والی غیر ملکی صحافی ہیں جو کشمیر اور دیگر اہم موضوعات پر رپورٹنگ کی وجہ سے بھارتی حکومت کے نشانے پر تھیں۔ بھارت میں حکومت اور احتجاج کرنے والے کسانوں کے درمیان مذاکرات بے نتیجہ ختم ہو گئے ہیں۔ کسانوں نے بھارت بند تحریک کا آغاز کر دیا ہے جس کی وجہ سے پنجاب اور ہریانہ میں نظام زندگی شدید متاثر ہوا ہے۔ مارکیٹیں، تجارتی اور سرکاری ادارے بند ہیں۔ اتر پردیش، مدھیہ پردیش اور راجستھان میں بھی کاروباری سرگرمیاں متاثر ہوئی ہیں۔ ہریانہ دلی کے بارڈر پر پولیس اور کسانوں کے درمیان شدید جھڑپیں ہوئی ہیں جن میں متعدد کسان زخمی ہو گئے۔ پولیس نے مظاہرین پر لاٹھی چارج کیا اور آنسو گیس کا استعمال کیا۔ انتخابات سے قبل بھارتی اپوزیشن پارٹی کانگریس کے اکاؤنٹس منجمد کر دیے گئے ہیں۔ مودی سرکار اپوزیشن جماعتوں کی مقبولیت سے بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ ہم لوگوں کو پرسوں یہ جانکاری ملی کہ جو چیک ہم لوگ ایشو کر رہے ہیں وہ بینکس اس چیک کو آنر نہیں کر رہے ہیں۔ دیش کی مکھیہ اپوزیشن پارٹی کے سارے اکاؤنٹس فریز کر دیے گئے۔ امریکہ میں نیو یارک کی ایک عدالت نے دھوکہ دینے کے جرم میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر $35.5 کروڑ جرمانہ عائد کر دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ پر قرض لینے کے لیے بینکرز کو دھوکہ دینے کے لیے اپنی مجموعی مالی حیثیت غلط بتانے کے جرم میں جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ عدالت نے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر 3 برس تک نیو یارک کی کسی بھی کارپوریشن میں افسر یا ڈائریکٹر کے طور پر کام کرنے پر بھی پابندی عائد کر دی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے الزام کی تردید کرتے ہوئے مقدمے کو سیاسی انتقام قرار دیا۔ سابق صدر ٹرمپ کے خلاف مقدمے کی سماعت 3 ماہ جاری رہی۔ اقوام متحدہ نے روس میں اپوزیشن رہنما الیکسی ناوالنی کی جیل میں ہلاکت کی تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ روسی عدالت نے گزشتہ اگست میں ناوالنی کو 19 سال قید کی سزا سنائی تھی۔ روسی حکام کا کہنا ہے کہ اپوزیشن لیڈر الیکسی ناوالنی اپنی بیرک سے سیر کے لیے نکلے اور بے ہوش پائے گئے۔ ڈاکٹرز نے ان کی جان بچانے کی کوشش کی تاہم وہ جاں پر نہ ہو سکے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ روس کے اپوزیشن لیڈر الیکسی ناوالنی کی موت کے ذمہ دار صدر ولادیمیر پوٹن ہیں۔ ناظرین، دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ لاہور کی خصوصی عدالت نے منی لانڈرنگ کے مقدمے میں چودھری منت صلاحی کی جائیداد منجمد کر دی ہے اور متعلقہ حکام کو منجمد جائیداد آگے منتقل کرنے سے روک دیا ہے۔ خصوصی عدالت کے جج تنویر احمد نے تحریری حکم میں SECP کو ہدایت کی کہ منت صلاحی کی کاروباری کمپنیوں کے حصص بھی کسی اور پارٹی کو منتقل نہ کیے جائیں۔ عدالت نے FIA کو ہدایت کی کہ آئندہ سماعت پر منت صلاحی کی گرفتاری کے لیے جاری ریڈ نوٹسز پر پیشرفت سے آگاہ کیا جائے۔ دہشت گردی کی طویل لہر کے بعد خیبر پختونخوا میں پاک فوج کی طرف سے صحت کی سہولیات اور ترقیاتی منصوبوں پر کام جاری ہے۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف قبائلی اضلاع میں اسپتالوں کے قیام کا عمل میں لایا گیا ہے۔ پاک فوج نے 2018 میں تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال غلیجو قائم کیا جو جدید آلات اور 150 بستروں پر مشتمل ہے اور اگزئی کے علاقے مشتی میدہ میں پاک فوج اور NGO کے تعاون سے اسپتال قائم کیا گیا جس میں علاج معالجے کی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ موہمن میں صحت کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے DHQ اسپتال، محمد گڑھ اور کامن ہیلتھ سینٹر خداخیل کا قیام بھی عمل میں لایا گیا۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے شولم میں شیخ فاطمہ اسپتال قائم کیا گیا۔ پشاور میں واقع CMH میں پاک فوج کی جانب سے سمارٹ OPD متعارف کرائی گئی۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں احتجاجی دھرنوں کے باعث تاجر برادری کو کروڑوں کا نقصان ہوا ہے۔ تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں اعظم بلوچ۔ بلوچستان کی 4 قوم پرست جماعتیں کی طرف سے انتخابی نتائج کے خلاف احتجاج اور دھرنوں سے نہ صرف شہری تکلیف کا شکار ہے بلکہ تاجر برادری کو ناقابل تلافی نقصانات کا سامنا ہے۔ کہتے ہیں کہ احتجاج اور روڈز بلاک سے کاروبار پر برا اثر پڑ رہا ہے۔ جیسے انتخابات کے بعد جو ہمارا بڑے شاہراہیں بند ہو گئے اور ادھر کوئٹہ شہر میں DC اور کمشنر آفس کے سامنے جو دھرنے بیٹھے ہوئے ہیں تو اس کا بہت بڑا اثر ہمارا کاروبار پر ہوتا ہے۔
चार जमायती इत्तेहाद की तरफ से एहतजाज को 9 रोज हो चुके हैं। मुसलसल एहतजाज और धरनों की वजह से ट्रैफिक जाम, दुकानें बंद और कारोबार न होने के बराबर रह गया है। ताजिर बिरादरी कहते हैं कि मसले एहतजाज से नहीं बल्कि कानूनी चाराजोई से हल किए जाए। इलेक्शन के बाद जो सिलसिला शुरू हुआ है वो आवाम के लिए और मुसाफिरों के लिए और ताजिरों के लिए बहुत ही मुश्किलात पैदा कर रहे हैं और हमारा कारोबार भी मुतासिर हो रहा है। क्वेटा के शहरी कहते हैं कि धरने और एहतजाज करने वालों को भी आम लोगों के मसाइल का इदराक करना होगा। सड़कों की बंदिश से आवाम की मुश्किलात में इजाफे करने की बजाय कानूनी रास्ता इख्तियार करना ज्यादा मौसर साबित हो सकता है। क्वेटा इस तरह कंजस्टेड सिटी है कि यहाँ पे एक रोड बंद हो जाता है तो पूरा क्वेटा जाम हो जाता है। तो इस वक्त जो है 8 रोज से यहाँ पे सियासी पार्टियां जो है उन्होंने रोड बंद किए हुए, धरने दिए हुए, आवाम काफी मुश्किलात है ना। धरनों और एहतजाज से मसले हल नहीं होते। बलूचिस्तान की कौम परस्त और मजहबी जमायतें सड़कों की बंदिश की बजाय कानूनी रास्ता इख्तियार करे। इंतखाबात पर एतराज़ात के अजाले के लिए इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बना दिए गए हैं। आजम बलोच, PTV न्यूज़, क्वेटा। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने लाहौर में बेदियां रोड का दौरा किया। मोहसिन नकवी ने एलीट पुलिस फोर्स ऑफिसर्स ब्लॉक, पंजाब हाईवे पुलिस पेट्रोलिंग ऑफिसर्स ब्लॉक और दीगर शोबों का जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने कंट्रोल रूम से हाईवे पेट्रोलिंग के सिस्टम का मुशाहिदा किया। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर और एडिशनल IG पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस ने कंट्रोल रूम के बारे में वज़ीर आला पंजाब को ब्रीफिंग दी। गवर्नर पंजाब इंजीनियर मोहम्मद बलीगुर रहमान ने कहा है कि सियासत और सहाफत का चोली दामन का साथ है। मैगजीन और अखबारात मुल्की तामीर और तरक्की में अपना भरपूर किरदार अदा करते हैं। बहावलपुर में 15 रोज़ा हकीकत मैगजीन की सालगिरह के मौके पर गवर्नर पंजाब ने कहा कि खित्ता बहावलपुर ने सहाफ़त के मैदान में नामवर सहाफ़ी और अदीब पैदा किए जिन्होंने मुल्की सतह पर बुलंद मुकाम हासिल किया। तकरीब से एडिटर हकीकत सईद अहमद दीगर मुकर्रीन ने अपने ख्यालात का इजहार किया। इस मौके पर गवर्नर पंजाब ने हकीकत की 35वीं सालगिरह का केक भी काटा। अदब की तरक्की और तरवीज के लिए सजाई जाने वाली महफिल कराची लिटरेचर फेस्टिवल अपनी रौनकें बिखेरे हुए है। रिपोर्ट कर रही है नौरीन नासिर। कराची लिटरेचर फेस्टिवल में इल्मी और अदबी बैठक में मुख्तलिफ सेशंस का एहतमाम किया गया है। हर सेशन में शरीक मेहमान खुसूसी मुनफरिद सोच, फिक्र और फलसफे बयान करते नजर आ रहे हैं। एक तरफ मेरी धरती मेरे लोग सेशन में अहमद सलीम और बाबर अयाज की याद ताज़ा की गई, तो दूसरी जानिब मईशत और माशरती मामलात का मौजू जेर बहस रहा। नामवर शुरका ने अपने तजर्बात और तज्जियों को खूबसूरत अंदाज से बयान किया। उर्दू शायरी के दरख्शा सितारे के सेशन में मारूफ शोरा ज़हरा निगाह और किश्वर नाहिद ने अदबी दुनिया के दिलचस्प वाक़यात हाज़रीन को सुनाए। हमारी हर दफ़ा की मेहनत और काविश यही होती है कि हम हर प्रोग्राम को पिछले से बेहतर लाएं, मौज़ूआत में नयापन लेकर आएं, नए नए लोगों को मुतारिफ करवाएं। सब लोग मिल बैठते हैं, एक मौका होता है। इस तरह के फेस्टिवल्स हमेशा मेरे तो ख्याल में ज़रूरी होना चाहिए। आजकल जब कल्चरल डिप्लोमेसी का ज़माना है, दुनिया में हमें अपने कल्चर को, अपने लिटरेचर को प्रमोट करना चाहिए। ये मेले 100 रीडर्स को भी मुतवज्जे कर देते हैं, तो ये बड़ी कामयाबी। यंग ऑथर्स को, इमर्जिंग ऑथर्स को और सारे ऑथर्स को एक चांस मिलता है पाकिस्तान से। राइट, आप किसी भी कैटेगरी में हो वो आपको इंकरेज करते हैं। और ये सपोर्ट हमारे जो पाकिस्तानी जो लिखते हैं, हमारे शायर और हमारे पोइट्स और हमारे ऑथर्स, ये बहुत इम्पोर्टेंट जगह है हमारे लिए। किसी भी सोसाइटी के लिए फेस्टिवल्स का होना बहुत जरूरी है। मुख्तलिफ जामियात के तलबा के दरमियान बैतबाजी का मुकाबला भी हाजरीन की दिलचस्पी का महवर था। मेले में जहां किताबों के स्टॉल्स लगाए गए हैं, वहीं सिंधी सकाफत को उजागर करती अशिया भी लोगों की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल किए हुए हैं। इल्म और अदब के मोती बिखेरते ऐसे फेस्टिवल न सिर्फ मालूमात में इजाफे का बायस बनते हैं, बल्कि नए जावियों से सोच को वसी करने के मौके भी फराहम करते हैं। नौरीन नासिर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। इस्लामाबाद में यूरोपीय यूनियन और रुकन मुमालिक के ज़ेरे एहतमाम यूरोपलिज का इनेकाद किया गया। फेस्टिवल में लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। रिपोर्ट कर रही हैं नमरा सोहेल।
پاکستان اور یورپی یونین کے 60 سالوں سے زائد کے سفر کو جناح کنونشن سینٹر اسلام آباد میں مضبوط ایک ساتھ ہمیشہ کے لیے پائیدار کے موضوع پر سجے یورو ولیج میں جشن کے طور پر منایا گیا۔ فیملی فیسٹیول میں ہزاروں لوگوں نے یورپی ممالک کے سٹالز کے ذریعے ان ملکوں کی ثقافت کو جانا۔ پاکستان میں یورپی یونین کی سفیر رینا کیونکا کا کہنا تھا مشترکہ پائیدار مستقبل کی تخلیق کا محور عوامی روابط ہیں جو یورو ولیج کو خاص بناتے ہیں۔ بہت اچھا لگ رہا ہے، بہت اچھا آرگنائز کیا ہوا ہے، بچوں کو ساتھ لے کے آنا چاہیے، انہیں شروع سے ہی پتا چلنا چاہیے ڈفرینٹ کلچرز کا۔ Basically about bringing people together, showcase our accomplishments, our traditions, our cultures. 60 سال جو سفارتی تعلقات کے وہ بھی مکمل ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے بھی ایک اہم مائل سٹون ہے۔ میں نے ابھی جمپنگ کیسل کیا ہے، ٹریمپولین کی ہے، بہت مزہ آیا۔ It's very nice. I mean, it's very diverse. ثقافتی میلے میں پاکستانی اور غیر ملکی فنکاروں نے موسیقی کا شو پیش کیا۔ یورو ولیج میں پاکستان اور یورپی ممالک کے درمیان ترقی، تجارت، سرمایہ کاری، ثقافت، تعلیم، ماحولیات اور دوسرے شعبوں میں تعاون پر مبنی شراکت داری کو بھی اجاگر کیا گیا۔ یورو ولیج میں یورپی ممالک کی مختلف ثقافتیں اور پکوان پاکستانیوں نے خوب پسند کیے۔ نمرہ سہیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ سندھ کے گورنر کامران خان ٹیسوری نے کہا ہے کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی تعلیم کا فروغ وقت کا تقاضا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ نوجوان اس میں مہارت حاصل کر کے بہت جلد مالی طور پر خود مختار ہو سکتے ہیں۔ گورنر ہاؤس کراچی میں IT مارکی کے دورے کے موقع پر طلباء و طالبات سے بات کرتے ہوئے کامران خان ٹیسوری نے کہا کہ ان کورسز کا مقصد نوجوانوں کا مستقبل بہتر بنانا ہے۔ گورنر سندھ نے پڑھائے جانے والے کورسز سے آگاہی حاصل کی۔ شیخ محمد بن زید ال نہیان انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کوئٹہ اور نیشنل انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی اینڈ ویسکولر ڈیزیزز کراچی کے مابین بچوں کے امراض قلب کے علاج کے حوالے سے کوئٹہ میں مفاہمت کی ایک یادداشت پر دستخط ہوئے، جس کے تحت کوئٹہ میں بچوں کو امراض قلب کا علاج مفت کیا جائے گا۔ اس موقع پر 100 کامیاب کارڈک سرجریز کرنے کے حوالے سے کیک بھی کاٹا گیا۔ نگران وفاقی حکومت کی جانب سے بلوچستان میں محنت کشوں کے لیے ایک نیا تعلیمی اور رہائشی منصوبہ شروع کیا گیا ہے۔ منصوبے میں سبھی شہر میں گرلز ہائی اسکول اور قلعہ سیف اللہ کے قصبے مسلم باغ میں 100 رہائشی یونٹس کی تعمیر شامل ہے۔ نگران حکومت نے گھروں کی تعمیر کے لیے 5 ایکڑ زمین مختص کی تھی۔ لڑکیوں کے لیے ایک نئے ہائی اسکول کا سنگ بنیاد بھی رکھا گیا ہے، جس سے قصبے کے 5000 سے زائد مزدور خاندان مستفید ہوں گے۔ 70 کروڑ روپے کی لاگت سے یہ اسکول مزدوروں کے بچوں کی تعلیم کے لیے اہم اقدام ہے۔ نگران وفاقی حکومت کی جانب سے سبی بلوچستان میں بھی ایک تعلیمی منصوبے کو پائے تکمیل تک پہنچایا گیا ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے غذا اور صحت سے متعلق امور پر عازمین حج کی رہنمائی کے لیے صوبے بھر میں حج نیوٹریشن گائیڈ منصوبے کا آغاز کر دیا ہے۔ اسی بارے میں مزید تفصیل سے آگاہ کر رہی ہیں وردہ سلیم اس رپورٹ میں۔ حج غذائیت پروگرام کے تحت لاہور میں کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں عازمین حج کو سفر مقدس کے دوران صحت مند رہنے اور متوازن غذا کے استعمال سے متعلق رہنمائی فراہم کی گئی۔ اس موقع پر طبی اور غذائی ماہرین نے حج کے دوران پانی کی کمی سے بچنے اور غذائیت سے بھرپور خوراک کے استعمال کے ساتھ ساتھ بلڈ پریشر، شوگر، سانس اور وبائی امراض سے بچنے کے لیے قابل عمل ہدایات دیں۔ حج غذائیت پروگرام کے تحت سفر حجاز سے متعلق بنیادی کونسلنگ اور مفت میڈیکل ٹیسٹ کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے، تاکہ عازمین حج کی ادائیگی کے دوران صحت کے مسائل سے محفوظ رہ سکیں۔ وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ محکمہ سیاحت گلگت بلتستان نے WWF کے تعاون سے علاقے میں ہوٹل کی صنعت کی ترقی کے لیے تربیت کا آغاز کیا ہے۔ تفصیل نزاکت علی سے۔ گلگت بلتستان کے 5 اضلاع سے تعلق رکھنے والے مرد و خواتین کے لیے انتظام مہمان نوازی کی تربیت کا آغاز کیا گیا ہے، جس میں GB کے 5 اضلاع گلگت، ہنزا، سکردو، شگر اور خرمنگ سے 30 خواتین اور مردوں کو تربیت دی جا رہی ہے۔ مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہوٹلوں میں مہمان نوازی کے بہترین اصول اور قواعد و ضوابط کے بارے میں تربیت دی جائے گی، تاکہ مہمان نوازی کے ساتھ ساتھ صفائی ستھرائی اور ویسٹ کو حفظان صحت کے اصولوں کے عین مطابق ٹھکانے لگانے کے بارے میں بھی بتایا جائے گا۔ محکمہ سیاحت کے حکام نے کہا ہے کہ اگلے مرحلے میں پہاڑوں پر چڑھنے والے پورٹرز کو تربیت دی جائے گی، تاکہ ملکی اور بین الاقوامی کلائمبرز کے ساتھ رویہ اور پیشہ ورانہ ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہو۔ نزاکت علی، گلگت۔
بدلتے موسم کی خبریں لیے میں آپ کے ساتھ عبد القدیر۔ ناظرین، تیز دھوپ اور سردی کی شدت میں کمی آنے کے بعد ہر کوئی اس انتظار میں تھا کہ بارشیں کب ہوں گی۔ بالآخر محکمہ موسمیات نے آج رات سے 21 فروری تک بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی نوید سنا دی ہے۔ صدف افضل کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ جاتی سردی اب ٹھہر جائے گی کیونکہ موسم کا حال بتانے والوں نے بادل برسنے کی نوید سنا دی ہے۔ مغربی ہواؤں کا سلسلہ آج رات سے ملک کے مغربی علاقوں میں داخل ہوگا۔ 21 فروری تک گلگت بلتستان، آزاد کشمیر، خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوہار، اسلام آباد، پنجاب اور شمالی بلوچستان میں مطلع ابر آلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر خوب بادل برسیں گے اور پہاڑوں پر برف کے سفید گالوں کی برسات کا بھی امکان ہے۔ بارش کے باعث جو پانی کی کمی ہے، خاص طور پہ پوٹھوار ریجن میں، اس میں کافی حد تک جو ہے وہ بارش جو ہے وہ سودمند ثابت ہوگی فصلوں کے لیے۔ بارشوں کے باعث جو ٹیمپریچرز ہیں وہ اس میں کافی حد تک جو ہے وہ کمی آ جائے گی۔ پہاڑی علاقوں میں دن کے درجہ حرارت اور رات کے درجہ حرارت میں بھی واضح کمی ہوگی۔ پی ڈی ایم اے کی جانب سے کہا گیا ہے کہ مری، گلیات اور گرد و نواح میں ہفتے اور اتوار کو شدید برف باری کے امکانات 70% تک ہیں۔ 22 فروری تک موسم کی صورتحال غیر یقینی رہے گی۔ پی ڈی ایم اے کی جانب سے مری جانے والے سیاحوں کو خبردار کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ وہ احتیاط کریں اور موسمی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا پروگرام ترتیب دیں۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی اضلاع میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے علاوہ استور میں 1 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے میں ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی اضلاع میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ تاہم گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوہار، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر جھکڑ، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ اور اب بات کریں گے آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی۔ تو سب سے پہلے اسکردو کی بات کریں گے، جہاں پہ کم سے کم درجہ حرارت -5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لہ اور کالام میں -4، گوپس -3، جبکہ استور میں -2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب آخر میں چند بڑے شہروں کے درجہ حرارت۔ سب سے پہلے اسلام آباد کی بات کریں گے۔ اسلام آباد میں کم سے کم درجہ حرارت 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور 9، کراچی 14، پشاور 6 اور کوئٹہ میں 3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ تھی اب تک کی موسم کی صورتحال۔ کھیل میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے، میں ہوں سمیع اقبال۔ ناظرین، سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ انسانی وسائل، لوگوں کی فکری ترقی اور درست فیصلہ سازی سے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا جا سکتا ہے۔ اسلام آباد میں گولف ٹورنامنٹ کی اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت نے زور دیا کہ ملک ترقی یافتہ بنانے کے لیے سب کو مل کر آگے آنا ہوگا۔ تفصیل جانیے اکرام اللہ محسود سے۔ گولف ٹورنامنٹ کے اختتامی تقریب سے خطاب میں صدر ڈاکٹر عارف الوی نے فعال طرز زندگی اور بیرونی سرگرمیوں کو فروغ دینے کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ سپورٹس کی سرگرمیاں انسانی جسم کے لیے انتہائی اہمیت رکھتی ہیں۔ معاشرے میں غذائی قلت اور ذہنی و جسمانی کمزوریوں کو ختم کرنے پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ Such a beautiful place. I have enjoyed playing golf all my life. The country needs all this. But the country needs people. Or without the people's participation, no country can progress. It's not the natural resources جو ملک کو بناتے ہیں کہ جب آپ مل کر کام کرتے ہیں تو کتنا خوبصورت آپ اچیو کرتے ہیں۔ This country needs to lift itself up from the bootstraps. تقریب سے مارگلا گرینز کے سیکٹری ماجد ستی اور سپانسر عزیز بلانی نے اپنے خطاب میں سالانہ منعقد ہونے والے اس ٹورنامنٹ سے متعلق امور پر روشنی ڈالی۔ گولف ٹورنامنٹ کے اختتامی سیشن میں صدر مملکت نے خود بھی حصہ لیا۔ ٹورنامنٹ میں تقریباً 110 گولفرز نے شرکت کی، جس میں خواتین کھلاڑیوں کا ایک قابل ذکر دستہ بھی شامل تھا۔ مقابلے کے دوران گولفرز نے مہارت اور تکنیک کا شاندار مظاہرہ کیا۔ اس موقع پر صدر ڈاکٹر عارف الوی نے گولفرز کے چاروں کیٹیگریز کے فاتحین اور رنر اپ میں انعامات تقسیم کیے۔ اکرام اللہ محسود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ گلگت بلتستان کے ضلع غزر کی خوبصورت وادی پھنڈر میں 2 روزہ آئس ہاکی ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہو گیا۔
NLC के ज़ेर तमाम सरमाई खेलों के तीसरे एडिशन में मर्दों की आइस हॉकी में गजर आई बैग्स ने फंडर आई बॉक्स को 2 गोल से हराकर टाइटल अपने नाम किया। खवातीन में फंडर आई बॉक्स ने यासीन जांबाज के खिलाफ 1 गोल से कामयाबी समेटी। शायकीन की बड़ी तादाद मुकाबलों से लुत्फानंदोज हुई। टूर्नामेंट का खास पहलू खवातीन की शिरकत थी, जिन्होंने बड़ी तादाद में अपनी सलाहियतों के जौहर दिखाए। नाजरीन, बेलारूस की केरा कालिनोसकाया ने ITF पाकिस्तान खावर हयात खान मेमोरियल वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप लेग 1 में खवातीन का सिंगल्स टाइटल अपने नाम कर लिया। इस्लामाबाद में होने वाले फाइनल में केरा कालिनोसकाया ने हमवतन कादसी अरियाना को 6-1 और 6-3 से मात दी। लड़कों का सिंगल्स टाइटल चीन के कियागाओ के गियांग ने जीता। मर्दों और खवातीन का डबल्स टाइटल कोरियन जोड़ी ने अपने नाम किया। आखिर में खिलाड़ियों को इनामात दिए गए। बात करते हैं क्रिकेट की, तो आपको बताएं कि राजकोट टेस्ट में भारत को इंग्लैंड के खिलाफ 322 रन की बरतरी हासिल हो गई है। टेस्ट के तीसरे दिन खेल के अख्तिताम पर भारत ने दूसरी इनिंग्स में 2 विकेटों के नुकसान पर 196 रन बना लिए। ओपनर जयसवाल ने सेंचुरी स्कोर की और 104 रन बनाकर रिटायर हर्ट हुए। शुभमन गिल 65 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद हैं। इससे कबल इंग्लैंड की टीम भारत के 445 रन के जवाब में 319 रन बनाकर आउट हो गई। इंग्लैंड की जानिब से बेन डकेट ने 151 गेंदों पर 153 रन की शानदार इनिंग्स खेली। भारत के मोहम्मद सिराज ने 4 खिलाड़ियों को आउट किया। इसी के साथ खेल की खबरें मुकम्मल हुई। अब आपको लिए चलते हैं मेन डेस्क की जानिब। शुक्रिया समी। खेलों की खबरों के साथ ही खबरनामा हुआ मुकम्मल। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहिए और देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।